बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर, सैफ रहमान का सलाम। काफ़ी दिनों से आपसे बातें हो रही हैं, लेकिन मेरी मोटिवेशन में भी शायद कुछ कमी आ गई और कुछ हालात ने मुझे खामोश कर दिया। आज मैं खुलकर बात करना चाहता हूँ कि हम हमेशा हुकूमतों को कोसते रहे। PDM को कभी कोसा, कभी PTI को कोसा। 3.5 साल इमरान ने कुछ नहीं किया। 2-2.5 साल से ये लोग आए हुए, इन्होंने कुछ नहीं किया। 3 माह इनको हो गए हैं, ये सिर्फ तकरीरें और मीटिंग्स कर रहे हैं, लेकिन एजुकेटर का किसी ने अनाउंसमेंट नहीं की। तो ये तो हालात हैं हमारे। और दुख की ये बात है कि 3 माह, कीमती 3 माह मेरे वेल विशर के ज़ाया हो गए कि चेयरमैन साहब मौजूद नहीं हैं। चेयरमैन साहब मौजूद नहीं हैं और अब भी मौजूद नहीं हैं। अब देखें कि एक इंसान के ना होने से या उसके चार्ज ना लेने से मेरे वेल विशर 4 माह से मायूसियों में पड़े हुए हैं। अब पता चला कि चेयरमैन साहब का नोटिफिकेशन हो गया, फिर पता चला कि नहीं जी वो मसाइल बड़े हैं टेक्निकल किस्म के कि अभी गवर्नर आना है, पहले गवर्नर ने चार्ज लेना है और उसके बाद फिर गवर्नर जो है वो चेयरमैन साहब से चार्ज लेंगे। तो व्हाट इज़ दिस ऑल? ये बहुत तकलीफ़ दा है सारा अमल। जो रियासतें होती हैं, जो फलाई रियासतें होती हैं, वो इस तरह नहीं करते कि एक पोस्ट के पीछे लाखों लोगों को मायूस कर दिया। मनीर न्याजी ने क्या खूब कहा है कि कुछ इंज भी रावां औखियां सन, कुछ इंज भी रावां औखियां सन, कुछ गल विच गमां दा तौक भी सी, कुछ गल विच गमां दा तौक भी सी, कुछ शहर दे लोग भी जालम सन, कुछ सानू मरन दा शौक भी सी। तो इसका अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो यही बताऊंगा कि शहर के लोग जालिम थे और अगर हम कुछ ना कर सके, मायूसी में पड़े रहे, तो हमें भी मरने का शौक़ खूब था। अब जुल्म ये है कि 6 साल हो गए एजुकेटर भर्ती नहीं हुए और सबसे बड़ा जुल्म ये है कि आपके सामने है कि 2004 आया, बड़ी बड़ी अच्छी पोस्ट आई, एडवर्टाइज नंबर 1, 2, 3, 4। किसी की लास्ट डेट जनवरी थी, किसी की फरवरी थी, किसी की मार्च थी, उसके बाद कोई पोस्ट ना आई। और जो ज़बरदस्त पोस्ट आई वो ग्रेड 17 से 14 से लेके 11 से लेके 17 तक थी, जिसमें कॉमर्स कॉलेज की सीट थी, जिसमें स्पेशल एजुकेशन, लोकल गवर्नमेंट, लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्समेंट डिपार्टमेंट, असिस्टेंट बोर्ड ऑफ रेवेन्यू एंड इन अदर डिपार्टमेंट लाइक एग्रीकल्चर। और इसके बाद आप देखेंगे कि और भी रिंग रोड के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त पोस्ट आई। इसी तरह आप देखेंगे कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ में इंस्पेक्टर की 44 सीट्स आई, जिनमें 3 ख़वातीन की और 41 जो थी वो मेल की थी। इसी तरह आपने देखा कि पंजाब रेवेन्यू डिपार्टमेंट में ग्रेड 17 की इन्फोर्समेंट ऑफिसर की सीट्स आई और इसी तरह और इन्फोर्समेंट के साथ ऑडिटर की भी पोस्ट आई। तो अब आप देख लें, इसके अलावा पुलिस में स्टेनो की 277 सीट्स आई, सपोर्ट्स में यूथ अफेयर में TSO की 44 सीट्स आई और वो आ गई, लेकिन हम कुछ ना कर सके, हमारा PPSC कुछ ना कर सका, हमारी गवर्नमेंट कुछ ना कर सकी। तो अब आप जुल्म ऊपर ये है कि आप मेरे वेल विशर को एज रिलैक्सेशन नहीं दे रहे कि 7 साल से उनको आपने मायूस किया हुआ है। ये कैसी हुकूमतें हैं, ये कैसे गवर्नमेंट है, ये कैसी ब्यूरोक्रेसी है कि जो हमारा ही खून कर रही है, जो हम पे हमारा तकलीफ़ों का अजाला नहीं हो रहा। तो माय डियर वेल विशर, मैं फिर कहूँगा कि हमें अच्छे वक्त का इंतज़ार ज़रूर करना है और हमने हिम्मत नहीं हारनी। हमारी जो इतनी पोस्ट आई हैं और इसके अलावा जो तहसीलदार और PMS की सीट्स वगैरह हैं वो भी आनी है, तो हमने उनकी तैयारी करनी है। और देख लें कि पटवारी हज़ारों की तादाद में रिटन टेस्ट क्लियर करने के बावजूद टाइप टेस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं और वो नहीं आया।
تو یہ ہزاروں قسم کی پوسٹ ہماری نظر ہوگی، ہماری پالیسیوں کے نظر ہوگی، ہماری حکومتوں کے نظر ہوگی، ہمارے سسٹم کی نظر ہوگی۔ تو ان بیچارے بے روزگار لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ کیا ہماری ریاست اس قدر بے حس ہو چکی ہے کہ ان پہ توجہ نہیں دے رہی کہ ان لوگوں کو بھرتی کیا جائے؟ تو مائی ڈیئر ویل وشر، تو میری ریکویسٹ ہے ارباب بست و کشاد سے، بڑے لوگوں سے، وزیر اعلیٰ سے، منسٹر فار ایجوکیشن کی آنیاں جانیاں تو ہم دیکھ رہے ہیں، میٹنگ وغیرہ ہو رہی ہیں، لیکن خدا را کوئی عملی شکل لے کے آئے، اناؤنسمنٹ کرے سیٹوں کی۔ اور کبھی آپ ہمیں یہ خبر سنا دیتے ہیں کہ پرائیویٹ پارٹنرشپ ہو رہی ہے، کبھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹائزیشن ہو رہی ہے، کبھی آپ کہتے ہیں کہ ڈیلی ویجز پہ پوسٹ کیا جائے گا۔ تو یہ تکلیفیں آپ کیوں دیتے ہیں ان لوگوں کو جو کہ پہلے ہی بے روزگاری کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، مرے ہوئے ہیں اور مشکل سانس لے رہے ہیں؟ تو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز 3-4 پوائنٹس کی طرف ضرور گورنمنٹ کو توجہ دینی چاہیے۔ ایک ایج ریلیکسیشن کم از کم 40 ایئر ہو۔ اسی طرح ایج ریلیکسیشن کے علاوہ جو آپ ریشنلائزیشن کا پروسیس کر رہے ہیں، اسے پلیز جلدی وائنڈ اپ کریں اور بھرتیاں کریں۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ آپ نے اور بے شمار پوسٹ جن کی اناؤنسمنٹ ڈیو تھی، جس میں ایکسائز انسپیکٹر بھی تھے، پولیس انسپیکٹر تھے اور بہت ساری پوسٹ تھیں، ان کا کچھ بھی نہ کیا۔ پلیز ان کی طرف بھی توجہ دیں اور لوگوں کو نوکریاں دیں، جابز دیں، ورنہ یہی ہوگا کہ لوگ مایوسیوں میں بہت ڈوب کر رہ جائیں گے اور وہ ان کی زندگی کے جو اچھے لمحات ہیں، اچھا وقت ہے، وہ گزر جائے گا۔ میں اپنے ویل وشر کو بہرحال یہ کہوں گا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ کی پرواز بلند ہونی چاہیے، کیونکہ اے جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے، اے جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے، منزل کی طرف 2 گام بڑھوں اور سامنے منزل آ جائے۔ تو آپ منزل کی طرف بڑھتے رہیں، انشاءاللہ منزل آپ کے قدم چومے گی۔ اور یہ ایک کمال ہے کہ آپ لوگ جو ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا، ہوا کی زد میں دیا جلانا، جلا کے رکھنا کمال یہ ہے۔ تو یہ کمال آپ کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں تکلیفیں دور فرمائیں گے، کیونکہ میں یہ نہیں کہتا کہ پریشانیاں مکافات عمل کے تحت آتی ہیں، یہ ہماری آزمائش بھی ہوتی ہیں، یہ ہمیں سبق بھی دیتی ہیں، یہ ہماری نیکیوں میں اضافہ کرتی ہیں اور ہمیں مستقبل کی تیاری کے لیے فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں۔ تو آپ اس برے وقت کو بھی اچھا وقت سمجھ کر اپنے مشن کو نہ چھوڑیں، لیکن آپ پروٹیسٹ کریں، خاموش پروٹیسٹ کریں۔ میں نے آپ کو کئی طریقے بتائے اور بار بار بتایا، اور میں نے کہا تھا کہ منسٹر فار ایجوکیشن کے پاس کم از کم اگر 500 اپلیکیشن بھی چلے جاتی تو شاید ہماری جاب جلد اناؤنس ہو جاتی ہیں، ایجوکیٹر جن کا ہمیں انتظار ہے۔ تو آخر میں یہ کہوں گا کہ سب جابز آنی ہیں، لیکچرر بھی آنے ہیں، ایس بھی آنے ہیں، ایکسائز انسپیکٹر وغیرہ بھی آنے ہیں، پولیس انسپیکٹر بھی آنے ہیں، وہ تو آئیں گے، لیکن خدا را PPS اور حکومت، چیف سیکرٹری صاحب اور ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب، جو ہزاروں سیٹیں ہیں اناؤنس ہو چکی ہیں، ایڈورٹائز ہو چکی ہیں، ان کا ریٹن ٹیسٹ تو لے لیں، اور جو ٹائپ ٹیسٹ کے لیے رکے ہوئے ہیں ان کا ٹائپ ٹیسٹ تو لے لیں۔ یہ ان پہ بہت مہربانی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ پھر جلد ملوں گا۔ خدا حافظ۔